जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं अबू सहल और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। और मैं उम्मीद करता हूं कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और बेल आइकन को भी दबाएंगे ताकि आप तक हमारी हर आने वाली जो वीडियो है वो आप तक पहुंचती रहे। आज का हमारा जो मौजू है वो इलाज से रिलेटेड है और हमारा यानी आज इसमें डिस्कस कर जो चीज़ें हम करेंगे उसमें सबसे अहम है कि एक वक्त में किसी एक इंसान के ऊपर एक से ज़्यादा जिन्नात मुसल्लत हो सकते हैं या नहीं। ये सवाल अक्सर जो मुआलिज हैं ये उनकी तरफ से ये सवाल उठाया जाता है और ये कहा जाता है कि एक वक्त में एक इंसान के ऊपर एक से ज़्यादा जिन्नात तलब्बुस नहीं कर सकते, यानी उसके ऊपर मुसल्लत नहीं हो सकते। और अगर ये सवाल किसी आम इंसान की तरफ से होता तो उसको समझाने में हमें मज़ीद आसानी होती है, हम उसको समझा सकते हैं। लेकिन अगर कोई शख्स खुद मुआलिज हो और बतौर मुआलिज वो इस बात का जो है वो इनकार करे तो ये बात जो है वो नाकाबिल कबूल है। वो इसलिए कि उस शख्स का या तो फिर इन चीज़ों के ऊपर मुतालिया कम है या फिर वो इन चीज़ों के मुताल्लिक अपनी जो राय है वो मुस्बत नहीं रखता। तो खुसूसी तौर पे जो हमने जो चीज़ें जिन चीज़ों का तयन हमने किया है वो मैं आपके सामने रखूँगा इंशाअल्लाह, क्योंकि इन चीज़ों का ताल्लुक हमारी जो दुनियावी मामलात हैं उनमें या गैबी उमूर के ऊपर ये चीज़ें मौजूद हैं। तो ना हम इनके हतमी होने का दावा कर सकते हैं और ना ही हम इनका इनकार कर सकते हैं। अगर इन चीज़ों के ऊपर कोई शख्स दलील मांगता है तो फिर हम उनको 3 हिस्सों में उसको इस जवाब को मुकम्मल करते हैं। तो यहाँ पे यह है कि राकी साहब यानी एक शख्स है, मुआलिज है। मैं राकी उसको बोलता हूँ जो कुरान और सुन्नत के मुताबिक इलाज के ऊपर लेके चलता है लोगों को, ना कि तावीज़ धागों के ऊपर। तो यहाँ पे ये चीज़ बड़ी अहम है कि राकी साहब ये मुतालबा कर रहे हैं कि एक ही जिस्म में एक से ज़ायद जिन्नों के दाखिल होने का कोई शरई सबूत नहीं है, इसलिए वो इसे रद्द कर रहे हैं। लेकिन फिर आगे खुद ही फरमाते हैं कि जिन जो है जो सवार होता है वो मलिक यानी उनके नाम बता रहे हैं, यानी मलिक, मारिद, इफरीत, तैयार और आशिक हो सकता है। तो हम ये कहते हैं कि आपके पास, उस मुआलिज के पास या राकी के पास, वो यानी इनके पास क्या दलील है कि वो मलिक है, वो इफरीत है, वो मारिद है, तैयार है या आशिक है। तो क्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी हदीस में या किसी जगह पर यह फरमाया उखरुज अय्युहल इफरीत अल मारिद अल तैयार अल मलिक अल आशिक? कहीं नहीं फरमाया। तो यकीनन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं फरमाया। तो फिर ये कहते हैं कि ये तमाम सिफ़ात एक ही जिन में जमा हो सकती हैं, यानी उनका ये मानना है कि ये तमाम सिफ़ात, ये सिफ़ात हैं तो ये तमाम सिफ़ात ये एक जिन में जमा हो सकती हैं। तो हम आपसे फिर इसका फिर सबूत मांगते हैं। तो इस सबूत के ऊपर उनके पास कोई दलील मौजूद नहीं होगी। तो हम ये कहते हैं कि आपके पास क्या दलील है कि ये सिफ़ात एक ही जिन में जमा हो सकती हैं? तो बल्कि इस चीज़ के ऊपर उस राकी को दलील देनी होगी, क्योंकि जिन्नात को एक ही जिस्म में इकट्ठा करने या ना करने के ऊपर हमारी ये बहस चल रही है। तो उसमें यह है कि किसी भी किस्म यानी किसी भी जिस्म में इकट्ठा होने की जिन्नात को एक ही टाइम में कुदरत हासिल है या नहीं। तो याद रखें, जिन्नात की ताकतें इंसानों जैसी नहीं होती, ये याद रखना आपने, और हम इनकी कैफियत नहीं जानते। लिहाजा अगर कोई ये कहे कि ये काम नहीं कर सकते तो इस पर दलील देना वाजिब है। जैसे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रात को दरवाजे बंद कर दिया करो और अल्लाह का नाम लिया करो, क्योंकि शैतान बंद दरवाज़ा नहीं खोल सकता। ठीक है, यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब आप अपने घरों के दरवाजे बंद करें तो बिस्मिल्लाह पढ़ के बंद किया करें। तो बिस्मिल्लाह पढ़ के बंद किए हुए दरवाजे को शैतान कभी नहीं खोल सकता। सही बुखारी और सही मुस्लिम में ये हदीस है, और ये हदीस एक ख़ास काम पर इनकी जो क़ुव्वत है उसको यानी उनकी क़ुव्वत, उनकी कमज़ोरी को साबित करती है कि अगर आपने किसी चीज़ के ऊपर बिस्मिल्लाह पढ़ दिए तो शैतान उस चीज़ को टच नहीं कर सकता, उसको खोल नहीं सकता। तो आप हमें यह भी हदीस साबित करें कि जिन्नात जिस्म में इकट्ठे नहीं हो सकते। ठीक है, ये तो हो गया हमारा पहला जवाब। अब दूसरा जवाब ये है कि मैं अपना तजर्बा बता रहा हूँ, चूँकि ये सारी चीज़ें जो है ना मैं नोट कर लेता हूँ, फिर मैं उसी तरह आपके सामने बयान कर देता हूँ। मैं आपको अपने मुशाहिदात से यानी थोड़ी चीज़ जो है ना वो मैं बताने लगा हूँ जो इस बात को काबिल कबूल बनाती है कि एक ही जिस्म में कई जिन जमा हो सकते हैं, एक ही जिस्म में कई जिन जमा हो सकते हैं। मसलन मैंने एक खातून के ऊपर रुक़या किया तो पहले उसके ऊपर जो है ना एक मर्द की आवाज़ में जिन मेरे साथ कलाम कर रहा है, फिर इसी तरह
اس کی زبان جو ہے نا وہ عربی میں ہے، پھر کچھ ہی دیر کے بعد وہ اردو زبان میں بات کرنے لگ جاتا ہے، حالانکہ وہ شخص نہ تو اردو جانتا ہے اور نہ ہی وہ ہماری پاکستان کی کوئی بھی لینگویج وہ نہیں جانتا۔ پھر وہ پشتو میں بات کرتا ہے، پھر کچھ ہی دیر کے بعد وہ سوڈانی جو یعنی لینگویج ہے، سوڈانی انداز میں اس لہجے میں بات کرتا ہے، اور پھر آہستہ آہستہ وہ لینگویج اس کی تبدیل ہو جاتی ہے، وہ چائنیز زبان میں بات کرنے لگتا ہے۔ تو یہ میں یہاں کا واقعہ بتا رہا ہوں، سعودی عرب کا۔ تو ایک ہی جن تھا، وہ ضرور یا تو پھر آپ دیکھیں نا کہ وہ یا تو کئی یونیورسٹیوں میں وہ پڑھ کے آیا ہے، یا کئی جگہوں کے اوپر اس نے جا کے تعلیم حاصل کی ہے، اور وہ اس کے پاس سرٹیفکیشن ہوگی لینگویجز کی، لینگویج کورس کیے ہوں گے، تو یا پھر یہ مختلف علاقوں کے جن جو ہیں یہ جمع ہو کر ایک شخص میں داخل ہوئے ہیں۔ اور اگر آپ کہتے ہیں کہ یہ سب ایک ہی ہیں جس کی مختلف صفات تھیں مثلا، تو میں یہ پوچھتا ہوں کہ میں نے یعنی آگے جو ہے نا وہ ایک اور تجربہ ہے کہ میں نے ایک مریض پر رقیہ کیا جس میں یہودیوں کا ذکر کیا گیا، اس کا اثر جو ہے نا وہ یہودی جنات کا، چونکہ اکثر جو جنات مسلط ہوتے ہیں تو وہ یہودی زیادہ ہوتے ہیں، پھر اس کے بعد جو ہے نا یہ دوسری تیسری جو مخلوقات ہیں، یعنی دوسرے تیسرے مذاہب کے جو جن ہیں یہ وہ پھر بعد میں مسلط ہوتے ہیں۔ تو یہودیوں کا ذکر کیا تو اس کے اوپر یہودی جنات کا اثر ظاہر ہوا، پھر عیسائیوں کا ذکر کیا تو وہ اثر بھی ظاہر ہو گیا، پھر اسی طرح بدھ مت کا یعنی بودھی یہ جو جنات ہوتے ہیں بدھ مت، ان کا ذکر کیا تو وہ پھر وہ جناب بدھ مت بھی ظاہر ہو گیا۔ اب یہ تینوں یعنی عیسائی، یہودی اور بدھ مت، یہ سارے یہ تینوں کیا وہ ایک ہی مسلک یا نہیں ایک ہی مذہب کے وہ جن تھے؟ نہیں، وہ تینوں الگ الگ تھے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح یا تو پھر وہ ایک ہی جن ہوگا جو اس کے اوپر مسلط ہے، وہ آزادی مذہب کا قائل ہوگا کہ بھئی یہودی بھی بن جاؤ، عیسائی بھی بن جاؤ، اور یہ والے دوسرے جو ہے نا وہ جنات بھی بن جاؤ، خیر، یا پھر کسی بڑے ادارے کا وہ فارغ التحصیل ہوگا۔ اچھا جی، اب تیسرا جواب جو ہے نا وہ میں عقل سے دینے لگا ہوں۔ مثلا آپ مانتے ہیں کہ کوئی بھی معالج ہے نا وہ یہ بات مانتا ہے کہ ایک شخص نظر بد کا شکار ہو سکتا ہے، تو پھر بعد میں اس کے اوپر سحر بھی ہو سکتا ہے، اور اسی طرح کیا یہ ممکن نہیں کہ بچپن میں نظر بد لگی اور ایک جن اس کے اندر داخل ہو گیا؟ یعنی یہ یاد رکھیں کہ نظر بد لگنے سے بھی ہمارے جسم کے اندر جنات داخل ہوتے ہیں۔ بچپن میں نظر لگی اور ایک جن داخل ہو گیا، اور پھر 20 سال کے بعد اس کے اوپر جادو ہوا، تو کیا خادم سحر جنی اس پر سوار ہو گیا؟ نہیں، جو خادم ہے وہ الگ ہے، جو نظر بد کا جن ہے وہ الگ ہے، جو حسد کا جن ہے وہ الگ ہے، تو یہ آپ کو یاد رکھنا چاہیے۔ تو اس طرح کے دو جنات، یعنی ایک بچپن میں لگا اور ایک اس کو 20 سال کی عمر میں لگ گیا، تو کیا پرانا جو جن ہے یعنی نظر بد والا وہ چلا جائے گا تاکہ نیا آ سکے، یا کیا جسم میں صرف ایک ہی جن کی گنجائش ہے؟ تو میں آپ کو یہ آخر میں یہ بات کہوں گا کہ ایک وقت میں کسی بھی انسان کے اوپر ایک سے زیادہ جنات مسلط ہو سکتے ہیں، لیکن وہ ایک وقت میں کلام آپ کے ساتھ ایک ہی کرے گا، وہ سارے اکٹھے بات نہیں کریں گے، ٹھیک ہے۔ مثلا بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ہم کسی مریض کے اوپر رقیہ کر رہے ہیں، دم کر رہے ہیں، تو اس کے اوپر جن حاضر ہوتا ہے، ہم اس کو کہتے ہیں کہ تم پیچھے ہٹ جاؤ، دوسرے کو آگے بھیجو، ٹھیک ہے، وہ دوسرا پیچھے ہٹ جائے گا، وہ بتائے گا کہ بھئی اس کے ساتھ اور بھی ہیں، تو وہ تیسرے کو آگے بھیجے گا۔ وہ کلام جو ہے نا وہ زبان اور دماغ کا استعمال یہ جنات انسان کا ہی کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اور اسی کی زبان سے وہ کلام کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور بات کرتے ہیں آپ سے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں ان چیزوں کو جو باریکیاں ہیں وہ سمجھنے کی توفیق دے۔ جب ہم ان باریکیوں کو سمجھ لیتے ہیں نا تو پھر ہمارے سامنے بہت ساری چیزیں جو ہے نا وہ واضح ہو جاتی ہیں، اور اسی طرح پھر ہمارا عقیدہ بھی جو ہے نا وہ اس میں مضبوط ہوتا ہے۔ اور مضبوطی کی دلیل کیا ہے کہ جیسے جیسے اللہ تعالیٰ آپ کے مریض کو شفا دیتا ہے اور جیسے جیسے اس کی صحت میں بہتری آتی ہے، ویسے ویسے آپ کا یقین بھی مضبوط سے مضبوط تر ہوتا چلا جاتا ہے۔ اس لیے یہ جو عملیات ہیں اور جو معاملات ہیں، ان چیزوں کی باریکیوں کو اور ان معاملات کو سمجھنا کسی بھی معالج کے لیے انتہائی ضروری ہے۔ تو اللہ تعالیٰ آپ سب کو جزائے خیر دے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ ہماری ویڈیو کو ضرور شیئر کریں گے انشاءاللہ اور لوگوں تک پہنچائیں گے، اور مختلف آپ کے سوالات آتے رہتے ہیں تو میں انشاءاللہ اسی طرح کی ویڈیوز آپ تک پہنچاتا رہوں گا۔ فجزاکم اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔